बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे सलातुत तरावी के ऊपर। अल्हम्दुलिल्लाह सब वाकिफ़ हैं कि जहाँ माह रमज़ान मुबारक शुरू होता है तो मसाजिद में नमाज बाजमात का सलातुत तरावी का एक आगाज़ हो जाता है और अक्सर लोग उसमें शमूलियत इख्तियार करते हैं। इवन जो लोग 5 वक्त नमाज बाकी 11 महीनों में नहीं भी पढ़ते या मस्जिद में जाकर अदा नहीं करते, उनमें भी हमने देखा है कि वो नमाज तरावी के लिए मसाजिद में जाते हैं, उसका एहतमाम करते हैं। देखिए ये बड़ी अहम बात है और कई ऐसी बातें सालों से हमारे अंदर रच बस गई हैं कि हम इतने फेमिलियर और इतने यूज्ड टू हो चुके हैं उन चीज़ों के कि अगर आपको अपनी उस रूटीन से हट के कोई बात सुनने को मिलती है तो आपका ज़हन उसको फौरी तौर पे कबूल नहीं करता। अब बड़ा बहस एक बनी हुई है कि 8 रकात हो या 20 रकात हो या कितनी हो तरावी की। सबसे पहले कॉन्सेप्ट समझ लीजिए कि मुस्तनद अहादीस मुबारका में अल्लाह सुब्हानहू तआला के हबीब फरमा रहे हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तुम पर वो महीना पहुंचा है कि जिसके दिन का रोजा यानी पूरे दिन का रोजा इस महीने में फर्ज किया गया और इसकी रातों में जो कयाम है ततवा जो वो मुस्तहब है, सवाब का बाइस है। पहली बात कि रोजा फर्ज है और रातों का कयाम चाहे वो नवाफिल की सूरत में हो या सलातुत तरावी की सूरत में वो अजर और सवाब का बाइस है। तो कोई ये कहे कि वाजिब है ये तरावी तो ये दुरुस्त बात नहीं है। लेकिन मैं आपको बताऊं ये हम कहना क्यों नहीं चाहते। कहना हम इसलिए नहीं चाहते कि आज वक्त ऐसा है कि लोगों को थोड़ा सा बस कहते हैं ना उंगली पकड़ाएं तो वो बाजू पकड़ लेते। तो अब वो तो पहले ही इबादत की तरफ इतनी गफलतों में हम पड़ गए हैं कि वो इबादत की तरफ नहीं आ रहे। अब उन्हें फतवा मिलेगा तो कहेंगे जी हमने तो मौलाना साहब से सुना था तरावी वाजिब नहीं है। तो हम पर सारा वो अजाब और वबाल कि जो लोग नमाज तरावी के लिए जाते थे आज वो घर बैठ गए, घर बैठ के क्या करेंगे। तो उन्हें अल्लाह के हबीब ने बता दिया कि इसकी रातों का जो कयाम है नवाफिल हो या तरावी हो ये बहुत ज्यादा सवाब का बाइस है। और आपने फरमाया जिसने माह रमजान में दिन भर रोजा रखा और इसकी रातों में कयाम किया, अगेन उसमें वजाहत है कि फर्ज रोजा और ये जो नफली इबादत थी सवाब के लिए कयाम, उसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। तो जब मेरे नबी ने फरमाया और उसकी इतनी ज्यादा फजीलत है तो अल्लाह तौफीक दे तो तरावी पढ़िए। अब सवाल यह है कि कितनी रकात पढ़ें। तो कोई किसी हदीस में हुक्म नहीं है कि आपने 2 पढ़नी है कि 100, 2 से 100 तक जितनी अल्लाह आपको तौफीक अता फरमाए। 2, 4, 6, 8 अगर आप सिर्फ 2 रकात पढ़ लें अक्सर अल्लाह के। अब चूंकि हमारी ये बड़ी शॉर्ट क्लिप्स हैं हम इसमें डिटेल में नहीं जा रहे। किसी मेरी बहन या भाई को एतराज होगा तो डिटेल में रेफरेंस दे देंगे। मैं कोशिश करती हूँ मुस्तनद बात ही करूँ तो इसलिए मैं बहुत ज्यादा रेफरेंस नहीं देती। मुझे ये भरोसा होता है कि जो बात मैंने की है वो तहकीक शुदा बात है। बात यह है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मामूलात थे माह रमजान के उससे साबित है कि कभी आपने 2 रकात में पूरी रात कुरान की तिलावत फरमाई, सिर्फ 2 रकात पढ़ी और पूरी रात उसमें तिलावत। मसला इसका किस तरह पॉसिबिलिटी है कि आप रकात तो 2 ही पढ़ें लेकिन आप तिलावत कुरान पाक की कई करते चले जाएं, कई सूरतें उसमें पढ़ लें। कभी आपने सूरतें मुख्तसर फरमाई लेकिन तरावी की जो तरावी सलात तरावी कह लीजिए या नवाफिल कह लीजिए उसकी रकतें ज्यादा पढ़ ली। लेकिन अल्लाह के हबीब से कोई हुक्म इस सिलसिले में साबित नहीं है कि 2 पढ़नी है या 8 पढ़नी है या 20 पढ़नी है। इजमाए उम्मत है या आपको पता है स्कूल ऑफ थॉट्स होते हैं, कोई 8 के ऊपर स्टिक हो गया है कि 8 ही होनी चाहिए, कोई 20 के ऊपर। अब कई जगहों पर आप देखें 6 रोजा तरावी होती है, वो 6 दिन में पूरा कुरान सुना देते हैं। कई पहले से लेकर 29 तारीख तक तरावी की नमाज का एहतमाम करते हैं। तो ये सब अल्लाह जितनी तौफीक दे उतनी पढ़ें। और वो बहनें जो या भाई जो तरावी की नमाज नहीं पढ़ रहे या मस्जिद नहीं जा सकते या बीमार हैं तो वो अपने घरों में 2-2 रकत करके नवाफिल अदा करते जाएं। कयाम रातों का जिसको अल्लाह के प्यारे हबीब ने फरमाया वो हो जाएगा। अगर आप उसको सलात तरावी ना भी कहें तो आपका रोजा भी हो जाएगा इंशाअल्लाह और अल्लाह की बारगाह में अजर भी नसीब होगा। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के जमाने से कुछ रेफरेंसेस हमें ऐसे मिले कि खवातीन ने भी जमात करवाई। एक जगह पे हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के गुलाम के बारे में है कि वो तरावी की खवातीन को उसने जमात करवाई, सिर्फ खवातीन को। और पीछे हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा कुरान पाक अपने हाथ में लेकर पीछे मौजूद थी और तरावी पढ़ी थी। चंद रेफरेंसेस इसमें मिलते हैं लेकिन चूंकि ये आम नहीं किया गया, खवातीन के बहुत सारे उनका जो लाइफ स्टाइल है उनके जो मामलात हैं उनको ये जिम्मेदारी नहीं दी गई। लेकिन चूंकि रेफरेंसेस मौजूद हैं तो इस बिना पर हम कह सकते हैं कि खवातीन भी जमात
کے ساتھ نماز ادا کر سکتی ہیں یا جماعت کروا بھی سکتی ہیں، لیکن اگین بہت کم لوگ اس چیز سے ایگری کرتے ہیں کہ خواتین بھی امامت کریں۔ بعض کہتے ہیں خواتین امام نہیں ہو سکتی، اور اس میں وہ اگر خواتین امامت کریں بھی تو وہ صف کے درمیان کھڑی ہوں، امام کی طرح صف سے آگے نہ کھڑے ہوں تاکہ ان کے پیچھے مقتدی ہو۔ مگر ریفرنسز بہرحال موجود ہیں، جہاں تک میری آپ سوچ پوچھیں، کیونکہ مجھے یہ بات اچھی نہیں لگتی کہ علماء یہ فرما دیں، بعض یہ کہتے ہیں بعض یہ کہتے ہیں، اور لوگوں کو کنفیوز کر دیں اور پھر لوگ جج نہ کر پائیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ اس صورت میں آپ کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ پڑھتے ہیں با جماعت خواتین کی جماعت کے ساتھ تو آپ غلط نہیں کر رہے، اور اگر نہیں پڑھتے تو جو پڑھ رہا ہے وہ آپ کو کرٹیسائز نہیں کر سکتا۔ جب آپ کے پاس ایک ریفرنس ہوتا ہے کہ یہ کام ہوا اور اللہ کے پیارے حبیب نے اس کی اجازت دی، یا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے، یا ازواج مطہرات میں سے کسی نے کام کیا، تو اب پتہ چلا کہ معاذ اللہ وہ غلط تو نہیں کر سکتے۔ تو جو کر رہے ہیں انہیں تنقید مت کریں، اور جو نہیں کر رہے ان کو حقیر مت سمجھیں۔ میں جماعت خواتین کی میں نے کنڈکٹ نہیں کی، میں بھی حافظ قرآن تھی، میں نے کبھی آج تک جماعت نہیں کروائی، اور نہ ہی کسی خاتون کی امامت میں نے نماز ادا کی ہے۔ آپ لوگوں کی اپنی چوائس ہے۔ سنت موقدہ اور غیر موقدہ یہ کیٹیگریز ہم نے بنائی ہیں، کہیں یہ ثابت نہیں ہے کہ یہ سنت موقدہ ہے یہ غیر موقدہ ہے۔ اس کا کانسیپٹ ہے، وہ کیا ہے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ موقدہ سنت وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ترک نہیں فرمائی۔ دیکھیے ساری سنتیں اللہ کے نبی کی، اس میں کیا ہوتا ہے جو آپ نے کبھی ترک نہیں فرمائی اس کو ہم کہہ دیتے ہیں کہ یہ سنت موقدہ ہے، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کام کبھی ادا فرمایا اور کبھی نہیں ادا فرمایا، یعنی کبھی کیا اور کبھی چھوڑ دیا، تو اس کو کہہ دیتے ہیں کہ غیر موقدہ ہے۔ تو سنت پھر بھی سنت ہی ہے، اس کی ادائیگی میں ثواب ملے گا، ادائیگی نہ کرنے میں ثواب نہیں ملے گا، لیکن گناہ بھی نہیں ملے گا۔ اور اگر اللہ نہ کرے ہم سنت کا انکار کر دیں گے یا اس کو حقیر جانیں گے، تب اللہ کی طرف سے ہماری گرفت یا پکڑ ہو سکتی ہے۔ تراویح کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی آپ کی حیات مبارکہ سے ریفرنسز ملتے ہیں، اکثر صحابہ کرام نے یہ بھی فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی رکعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں میں ادا فرماتے تھے، ماہ رمضان مبارک میں ہم نے ایسا بھی دیکھا کہ آپ نے اتنی ہی رکعت ادا فرمائی۔ بعض صحابہ کرام نے فرمایا 2 رکعت میں پوری رات بھی آپ نے قرآن پاک پڑھا اور زیادہ سے زیادہ رکعت بھی ادا فرمائی ہیں۔ تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ جس حسب توفیق ہے، جو جتنی اللہ کے نبی کی سنت یہی ہے کہ راتوں کا قیام، اور سوچئے کہ اللہ کے حبیب جو تعلیم فرماتے ہیں سب سے پہلے اس پر خود عمل کرتے ہیں۔ ریفرنسز تو آپ کو مل رہے ہیں، لیکن ثبوت یہاں پر یہ ہے کہ جب اللہ کے حبیب فرما رہے ہیں کہ جس نے اس ماہ میں راتوں کا قیام کیا، جو کہ بے شک آپشنل ہے، جس کو کہتے ہیں نا والنٹیئر ہے، والنٹیئرلی پریئر ہے، لیکن آپ سوچیں کیا یہ پاسبل ہے کہ اللہ کے حبیب کسی کو نصیحت فرمائیں اور خود اس پر عمل نہ کیا ہو؟ بے شمار آپ کو ریفرنسز ملیں گے، جتنے منہ اتنی باتیں۔ آج کل تو بہت ہی آسان ہو گیا ہے، ہر بندہ اپنا ایک چینل بناتا ہے یوٹیوب پہ اور اپنے تھاٹس شیئر کرتا ہے لوگوں سے، تو اس صورت میں انسان کنفیوز ہو جاتا ہے، یہ کچھ کہہ رہا ہے فلاں کچھ کہہ رہا ہے، ہم کیسے ڈیسائیڈ کریں؟ تو آپ مستند احادیث مبارکہ سے دیکھ لیں کہ اللہ کے حبیب نے یقیناً اس ماہ میں کثرت سے ہی عبادت کی ہوگی۔ ہمارے لیے یہ ہے کہ جتنی اللہ توفیق دے نفلی عبادت کر لیں، روزہ واجب ہے، 5 وقت کی نماز واجب ہے، اس کے سوا جتنی توفیق ہو عبادات کرتے چلے جائیے۔